नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स 3 मरतबा ये तस्बीह पढ़ ले, अल्लाह ताला उसके तमाम गुनाह मुआफ़ फरमा देता है, खा वो मैदान जंग से भागा हुआ ही क्यों ना हो। हज़रत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक बूढ़ा शख्स आया और अर्ज़ की, या रसूलल्लाह, मेरी उम्र ढल चुकी है, गुनाहों का बोझ है, अल्लाह से माफ़ी मांगता हूँ मगर दिल खौफ ज़दा है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये तस्बीह रोज़ाना 3 बार पढ़ा करो, अल्लाह ताला तुम्हारे सारे गुनाहों को बख्श देगा और तुम्हारे दिल पर सुकून नाज़िल फरमाएगा। वह बूढ़ा साहबी खुशी से नारे तकबीर बुलंद करता हुआ मस्जिद से बाहर निकला और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो बंदा ये तस्बीह पढ़ता रहेगा तो वह जन्नत में ज़रूर दाखिल होगा। वो तस्बीह ये है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम के साथ एक ऐसे रूहानी सफ़र पर रवाना हुए जो ना ज़मीन का था और ना आसमान का। वो एक आलम नूर था जहाँ ना वक्त का गुजर था ना फासलों की हदें। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरे अनवर से उस नूरानी जहान में एक ऐसी रोशनी फैल रही थी कि जिस तरह निगाह जाती वो मंजर सजदे में गिर जाता। जिब्रील अलैहिस्सलाम हाथ बंधे अदब से आगे चल रहे थे और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कदमों के निशान हर जरे को ऐसा शर्फ अता कर रहे थे गोया उस पर जन्नत वाजिब हो चुकी है। चलते चलते नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक अजीब मंजर देखा। सामने ऊँटों की एक तवील कतार खड़ी थी। हर ऊँट के ऊपर एक संदूक रखा हुआ था और हर संदूक पर कफन लगा हुआ था। जिब्रील अलैहिस्सलाम ने अर्ज किया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये वो राज हैं जो क़यामत तक बंद रहेंगे, लेकिन आपके हुक्म से सब कुछ खोला जा सकता है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए जिब्रील, इन संदूकों को खोलो ताकि हमें इनके राज दिखाए जाएं। जिब्रील अलैहिस्सलाम ने आसमान की तरफ देखा और फिर आजी से बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़कर पहले संदूक को खोला। संदूक खोलते ही रोशनी का एक सिला बाहर निकला और इसमें 1000 अंडे थे। हर अंडे के अंदर एक जरा था और हर जरे में खसखास का एक दाना था। जब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस खसखास के दाने को देखा तो फरमाया, सुभान अल्लाह, जिब्रील ये क्या है? जिब्रील अलैहिस्सलाम ने अर्ज किया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये कायनात का वो राज है जो इंसान की अकल से बहुत बालातर है। जब उन्होंने इस खसखास के दाने को खोला तो अंदर एक जहान आबाद था। जहान में दरिया बह रहे थे, पहाड़ खड़े थे, परिंदे उड़ रहे थे और एक अजीम मजमा लगा हुआ था जिसमें उलमा खुतबा दे रहे थे और वो उलमा ऐलान कर रहे थे, ऐ इंसानों, अनकरीब एक आखिरी नबी आने वाला है। वो ऐसा नबी होगा जिसके आने से जमीन को जिंदगी मिलेगी और आसमान को सलामती। जिब्रील अलैहिस्सलाम ने उन उलमा से फरमाया, ऐ साहिबान इल्म, वो नबी आ चुके हैं और ये जो तुम्हारे सामने खड़े हैं यही वो आखिरुज़्ज़मा नबी हैं। सब उलमा फौरन अपनी जगहों से अदब से खड़े हो गए और उनके चेहरों पर नूर की चादर आ गई। उनके मुंह से बैक वक्त एक ही जुमला निकला, मरहबा या हबीबल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ऐ जिब्राइल, ये मंजर तो ऐसा है कि दिल को कपकपाहट हो और रूह वजद में आ जाए। जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने अर्ज किया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये तो एक संदूक का राज है और इस जैसे हजारों संदूक हैं। हर संदूक में लाखों जहान है और हर जहां में आपकी आमद का जिक्र हो रहा है। आपकी नबूवत की रोशनी इन अंडों के अंदर दाखिल होकर आलमों तक पहुंच चुकी है। फिर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक और संदूक को खोलने का कहा। हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम ने बिस्मिल्लाह पढ़ी और संदूक खोला तो अंदर एक शहर था। उस शहर के दर दीवार पर लिखा था, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इस शहर के हर मकीन की परेशानी पर नूर था और सब जिक्र कर रहे थे, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आले मुहम्मद। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आंखों में आंसू आ गए और फरमाया, ए जिब्रील, ये कौन लोग हैं? जिब्रील अलैहिस्सलाम ने कहा, ये आपकी उम्मत है जो अभी दुनिया में नहीं आई मगर उनके दिलों में आपकी मोहब्बत रखी जा चुकी है। उनका राज, उनकी दुआ, उनका ईमान सब इसी जिक्र से जुड़ा है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए जिब्रील, अगर ये सब मेरे उम्मती हैं तो क्या उनके गुनाह माफ होंगे? हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम ने कहा, या रसूलल्लाह, अगर वो आपका नाम लेकर एक बार भी आंख भर के रो लें तो उनके गुनाहों को जमीन से आसमान तक माफ कर दिया जाएगा। और अगर वो एक बार भी सुभान अल्लाह व बिहम्दिही अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम पढ़ ले तो उनके नामा अमाल में हजारों नेकियां लिख दी जाएंगी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिब्राइल, इन संदूकों में कितनी निशानियां हैं? जिब्राइल ने अर्ज किया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम,
ان میں ہر اس شخص کے راز ہیں جو آپ سے محبت کرتا ہے، اور ہر وہ آنسو محفوظ ہے جو کسی نے رات کی تنہائی میں آپ کا نام لے کر بہایا ہے۔ محترم ناظرین، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، اے ابن آدم، ہم نے تجھے مٹی سے پیدا کیا اور مٹی میں لوٹا دیں گے، مگر اس درمیانی سفر میں تجھے عقل دی، شعور دیا، آزاد دیے، دل دیا، آنکھ دی، کان دیے، زبان عطا کی، اور سب سے بڑی نعمت یہ تھی کہ تجھے ہم نے اپنے بندوں میں چن لیا اور تجھ سے کہا کہ دیکھ، یہ زندگی صرف کھیل تماشا نہیں، ہم نے تیری زندگی کے ہر مرحلے کو نشان کے ساتھ بنایا۔ جب تو رحم میں نطفہ میں تھا تو ہم نے تیری تخلیق شروع کی، پھر گوشت کا لوتھڑا بنا، پھر اس میں روح پھونکی، اور جب تو پیدا ہوا تو والدین کی گود میں خوشی کا محور بنا، پھر دودھ پیا، پھر غذا کھائی، پھر کھیل کود میں مشغول ہوا، پھر جوانی آئی جسے سجن کہا گیا، پھر داڑھی نکلی اور تو غلام کہلایا، پھر مرک ہوا جب پورے جوش سے مرد بن گیا، پھر شباب کہلایا، پھر رجل، پھر کہول جب 30 سال کی عمر پار کی، پھر جب 40 سال کا ہوا تو شیخ کہلایا، پھر جب عمر ڈھلنے لگی، ہڈیاں کمزور ہوئی، بینائی کمزور ہوئی تو ارذل عمر میں داخل ہوا، اور یہاں سے زندگی کا زوال شروع ہوا۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جس کی عمر اسلام میں 40 سال کو پہنچ جائے، اللہ تعالیٰ اس کو 3 بڑی بیماریوں سے محفوظ فرماتا ہے، جنون، جزام اور برس۔ جب 50 سال کو پہنچتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس پر حساب کو آسان بنا دیتا ہے، جب 60 سال کا ہوتا ہے تو اللہ اسے اپنی طرف رجوع کی توفیق کرتا ہے، اور جب 70 سال کا ہو جاتا ہے تو آسمان والے اس سے محبت کرنے لگتے ہیں، اور جب 90 سال کا ہو جاتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کے تمام پچھلے گناہ معاف فرما دیتا ہے۔ اس کا لقب امین اللہ اور اسیر اللہ فی الارض، یعنی زمین پر اللہ کا قیدی ہو جاتا ہے، کیونکہ وہ قوت سے محروم ہوتا ہے، خواہشات مر چکی ہوتی ہیں تو وہ ایک قیدی کی طرح زندگی گزارتا ہے۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ آپ نے فرمایا، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک شخص آیا اور پوچھا، یا رسول اللہ، سب سے بہترین شخص کون ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص بڑھاپے کو پہنچے اور اس کی نیکیاں بہت زیادہ ہوں، اور سب سے برا وہ ہے جو بڑھاپے کو پہنچ جائے اور اس کے گناہ بہت زیادہ ہوں۔ حضرت ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قیامت کے دن ابن آدم سے 5 سوال ہوں گے، جن میں ایک یہ کہ اپنی جوانی کہاں خرچ کی، اپنی عمر کس چیز میں ضائع کی، اپنے علم پر کتنا عمل کیا۔ حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم کے پاس ایک شخص آیا اور کہا، میرے بال سفید ہوتے جا رہے ہیں، یہ کس بات کی علامت ہے؟ فرمایا، یاد دہانی ہے کہ تو اس دنیا میں نہیں رہے گا۔ حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، نماز کے بعد یہ دعا کرو، اے اللہ، میں بزدلی سے تیری پناہ مانگتا ہوں، ارذل عمر کی طرف لوٹائے جانے سے تیری پناہ میں آتا ہوں، اور قبر کے عذاب سے تیری پناہ مانگتا ہوں۔ ارذل عمر سے مراد وہ عمر ہے جب انسان بچپن کی حالت کی طرف واپس لوٹ جاتا ہے، نہ وہ خود صفائی کر سکتا ہے اور نہ ہی اپنا خیال رکھ سکتا ہے، اور نہ ہی سونگنے، دیکھنے، سننے کی طاقت رکھتا ہے، گھر والوں کے لیے بوجھ بن جاتا ہے، عقل کمزور ہو جاتی ہے اور لوگ موت کی تمنا کرنے لگتے ہیں۔ علامہ عینی فرماتے ہیں، ارذل عمر وہ ہے جس میں انسان اپنی عقل کھو دیتا ہے، سمجھنے کی طاقت نہیں رہتی، یادداشت ختم ہو جاتی ہے، ایسے شخص کی حالت معذور بچے جیسی ہو جاتی ہے، وہ عبادت نہیں کر سکتا، حتیٰ کہ وہ انسان نہیں پہچان پاتا۔ حضرت عطا نے حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کی ہے کہ جو شخص قرآن پاک کی تلاوت کرتا رہتا ہے، اللہ تعالیٰ اسے ارذل عمر کی طرف نہیں لوٹاتا، اور حضرت اکرمہ نے فرمایا، جو علم قرآن سے جڑا رہے وہ کبھی ذلت والی عمر کو نہیں پہنچتا، بلکہ جتنی عمر بڑھتی ہے اتنی عزت بڑھتی ہے۔ اللہ رب العالمین ارشاد فرماتا ہے کہ ہم نے انسان کو مٹی سے پیدا کیا اور پھر ہم اس سے وفات دیتے ہیں اور بعض کو ناکارہ عمر کی طرف لوٹا دیتے ہیں تاکہ وہ جاننے کے بعد کچھ نہ جان سکے۔ لہٰذا اے بندہ مومن، اگر تجھے اللہ نے جوانی دی ہے، طاقت بھی ہے، تو اس کا شکر ادا کر اور نیک اعمال کرتا رہے کہ بڑھاپے میں تیرے لیے آسانیاں پیدا ہوں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو شخص 3 مرتبہ یہ تسبیح پڑھ لے، اللہ تعالیٰ اس کے تمام گناہ معاف فرما دیتا ہے، خواہ وہ میدان جنگ سے بھاگنے والا ہی کیوں نہ ہو۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس ایک بوڑھا شخص آیا اور عرض کی، یا رسول اللہ، میری عمر ڈھل چکی ہے، گناہوں کا بوجھ ہے، اللہ سے معافی مانگتا ہوں، مگر اپنے دل میں خوف ہے اپنے گناہوں کا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، یہ تسبیح 3 بار پڑھا کرو، اللہ تعالیٰ تمہارے سارے گناہوں کو بخش دے گا اور تمہارے دل پر سکون نازل فرمائے گا۔
वो बूढ़ा साहबी खुशी से नारे तकबीर बुलंद करता हुआ मस्जिद से बाहर निकल गया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर ये शख्स ये तस्बीह पढ़ता रहे तो ये जन्नत में जरूर जाएगा, क्योंकि यह तस्बीह गुनाह को ऐसे गिराती है जैसे दरख्त से पत्ते गिरते हैं। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये तस्बीह जुबान पर हल्की और मिजान अमल में भारी है और अल्लाह को बहुत महबूब है। वो तस्बीह ये है, सुभान अल्लाहि व बिहम्दिही सुभान अल्लाहिल अज़ीम। और जो शख्स इन कलमात के साथ अस्तगफिरुल्लाह भी शामिल कर ले, अल्लाह उसके दिल को नूर से भर देता है, कब्र को वुस्अत देता है और उस पर जन्नत के दरवाजे खोल देता है। हजरत अब्दुल्लाह बिन अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हु बयान करते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो बंदा इन कलमात को सुबह शाम 3 बार पढ़ता है, अल्लाह ताला उससे राजी हो जाता है, अगरचे उसके गुनाह जमीन से आसमान तक लबरेज हों। एक दिन नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना की गर्म फिजाओं में अपने अहले खाना के साथ सुकून के लम्हात गुजार रहे थे। हजरत आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा जवान थी, शौखी और चुस्ती से भरपूर थी। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अंदाज हमेशा मोहब्बत भरा, दिल मोह लेने वाला और खंदा पिशानी से लबरेज होता था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा से फरमाया, आओ हम दौड़ का मुकाबला करते हैं। हजरत आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा खुश होकर तैयार होगी और फरमाया, जी हाँ या रसूलल्लाह, ये पहला मौका था। हजरत आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा दुबली पतली थी, जवानी का जोश था। सुबह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दौड़ में आगे निकल गई। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब यह मंजर देखा तो सिर्फ मुस्कुरा दिए। उनके चेहरे मुबारक पर वो तबस्सुम था जो दिलों को सुकून देता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस बात को दिल में रख लिया और कोई शिकायत ना की, ना कोई गिला किया। वक्त गुजरता रहा और फिर कुछ अरसे बाद जब हजरत आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा का जिस्म कुछ भारी हो गया तो एक दिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दोबारा फरमाया, आओ आयशा, हम फिर दौड़ लगाएं। हजरत आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा ने कहा, या रसूलल्लाह, आप कहाँ वो जिस्म, कहाँ वो चुस्ती। लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मोहब्बत से इसरार से फरमाया। दौड़ शुरू हुई। इस बार नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आगे निकल गए और जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जीत गए तो खुशी से फरमाया, ये उस दिन का बदला है। ये वो वाक़या है जो हजरत आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा ने खुद रिवायत किया। ये दौड़ का मंजर सिर्फ तफरीह का मंजर ना था, बल्कि इसमें नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अखलाक का वो पहलू झलकता है जो अज़वाज मुताहरात के साथ हुस्न सलूक, मोहब्बत, शफकत और खुश तबी का आला तरीन नमूना था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें सिखाया कि दीन सिर्फ ज़हरी इबादत और अहकाम का मजमूआ नहीं, बल्कि मोहब्बत, प्यार, अखलाक और रिश्तों में नरमी का नाम है। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नक्शे कदम पर चलने की तौफीक अता फरमाए, हमें 5 वक्त का नमाजी बनाए और हमें अपने घर वालों, बीवी, बच्चों के साथ पक्की सच्ची मोहब्बत करना नसीब फरमाए। आमीन या रब्बुल आलमीन। नाज़रीन, वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। अगले वीडियो तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।